शलोम प्यारे भाई और बहनों, बच्चों कैसे हैं आप। मैं अगर मुझसे पूछे तो मुझे तो थोड़ा सा बुखार था, थोड़ी सी खांसी थी। जो मौसम के लवाजमात हैं आजकल चल रहे हैं तो वो लेते, तो मैंने कहा जो अच्छी बात है कि घर पे बैठे हुए हैं तो चलो इसका मौके का फ़ायदा उठाते हैं। और ये जो शॉल जोया ने दी थी तो मैंने कहा इसको भी आज वीडियो में इस्तेमाल करते हैं। इसको इससे सर्दी रुकेगी और थोड़ा सा फ़ायदा होगा। तो चले आइए कलाम मुक़द्दस में से तिलावत सुनते हैं। हम 7वें एतवार में हैं, साल सोएम है और मुक़द्दस लूका की इंजील में से है। उसका छठा बाब है और 27 से 38 आयत तक। ये कुछ यूँ लिखा है, मगर मैं तुम सामाइन से कहता हूँ कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो, अपने कीनावरों का भला करो, अपने ताउनों के लिए बरकत चाहो, अपने मुफ्तरियों के लिए बरकत के लिए दुआ करो। ये लफ्ज़ काफ़ी जो है मुश्किल हैं और इनका मतलब भी समझना बहुत ज़रूरी है। जो तेरे एक गाल पर तमांचा मारे दूसरा भी उसकी तरफ फेर दे, और जो कोई तेरा चोगा छीन ले उसे कुर्ता लेने से भी मना ना कर। जो कोई तुझसे कुछ मांगे उसे दे, और जो तेरा माल ले फिर मत मांग। और जैसा तुम चाहते हो कि लोग तुमसे करें, तुम भी उनसे वैसा ही करो। और अगर तुम अपने प्यार करने वालों से प्यार करो तो तुम्हारा क्या एहसान है, क्योंकि गुनहगार भी अपने प्यार करने वालों को प्यार करते हैं। और अगर तुम उनका भला करो जो तुम्हारा भला करें तो तुम्हारा क्या एहसान है, क्योंकि गुनहगार भी यही करते हैं। और अगर तुम उनको कर्ज दो जिनसे वसूल करने की उम्मीद हो, तो तुम्हारा क्या एहसान है, क्योंकि गुनहगार भी गुनहगारों को कर्ज देते हैं ताकि उनसे पूरा वसूल करें। बल्कि अपने दुश्मनों को प्यार करो और भला करो, और वसूल होने की उम्मीद ना रख कर कर्ज दो, तो तुम्हारा अजर बड़ा होगा और तुम हक ताला के फर्जंद होगे, क्योंकि वो नाशुकरों और शरीरों पर भी मेहरबान है। इसलिए तुम रहीम हो जैसा तुम्हारा बाप रहीम है। ऐब ना लगाओ तो तुम पर भी ऐब ना लगाया जाएगा। मुजरम ना ठहराओ तो तुम भी मुजरम ना ठहराए जाओगे। बरी करो तो तुम भी बरी किए जाओगे। दो तो तुमको भी दिया जाएगा, अच्छा पैमाना, दबाया हिलाया भरपूर तुम्हारे दामन में डाला जाएगा। क्योंकि जिस पैमाने से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। इंजील मुक़द्दस के वसीले से हमारी तमाम खताएं मुआफ़ की जाएं। तो आइए फौरी तौर पे इस पर बातचीत करते हैं। चार अमाल सॉरी 4 अमाल जो यीशु करने को कहते हैं। पहला है वो दुश्मनों से प्यार करो। कई दफ़ा हम समझते हैं कि हमें अपना दोस्त बनाना है। नहीं, हमें उन्हें अपना दोस्त नहीं बनाना, बल्कि हमें उनसे प्यार करना है। और यहाँ जो लफ्ज़ यूनानी लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है वो आगापान है, आगापे, यानी वो मोहब्बत जो गैर मशरूत मोहब्बत है। क्योंकि दोस्ती में तो एक और यूनानी लफ्ज़ है जिसका यूनानी में बहुत सारे ऐसे अल्फाज हैं जो मोहब्बत को ज़ाहिर करते हैं, लेकिन ये क्लासिकल जो यूनानी है उसमें बहुत कम, कोई एक दर्जन बार इस्तेमाल गया होगा। ये जो है आगापे, आगापान जो उसका वर्ब जो फेल बनता है, गैर मशरूत मोहब्बत, इसकी बात की गई है। और ये मोहब्बत जो है हमें खुदा के बच्चों की मोहब्बत, यानी इसमें हमें दिखाया गया है कि खुदा की फितरत है मोहब्बत करना और गैर मशरूत मोहब्बत करना, और अपनी फितरत से वो बदल नहीं सकता। तो ये हमें दिखाया गया है कि अगर तुम उसके बच्चे हो तो फिर तुम भी वैसा ही करो। कीनावरों का भला करो। कीनावर वो होते हैं जो नफ़रत करते हैं। ये हमारे अंदर जो इंसान के अंदर होता है ना, वो नापसंदीदगी का अमल जारी रहता है। अब ये देखना है कि जैसे ही हम किसी इंसान को देखते हैं, मिलते हैं, तो फौरी तौर पर उसके लिए अच्छा या बुरा, मतलब कई दफ़ा हम कहते हैं ना कि उसके देखते ही मुझे
لگا کہ یہ شخص کے ساتھ کچھ ایسا ہے، کچھ مطلب بنتی نہیں ہے، تو کیسے ہمارے اندر ایک دم پسندیدگی یا ناپسندیدگی کا جو ہے نا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ تو لیکن اگر یہ ناپسندیدگی کا عمل جو ہے وہ جاری رہے اور ہم اس کو آگے بڑھاوا دیتے رہیں تو یہ نفرت میں تبدیل ہو جاتا ہے، اور ہم اس کا برا چاہتے ہیں، بلکہ اتنا جب ہمارے اندر نفرت پیدا ہو جاتی ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ وہ اس دنیا میں رہے ہی نہ تو بہتر ہے۔ تو اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو ہم خدا یسوع مسیح کے شاگرد تو نہیں ہو سکتے، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ تمہارے اندر وہ روح نہیں ہے جو خدا نے تمہیں دی ہے۔ مطلب اس وقت تمہارے اندر وہ طاقت ہونی چاہیے جس کے ساتھ تم دوسروں کی بھلائی کر سکو، اور اس بھلائی کے ساتھ جو ہے وہ ہم جانتے ہیں کہ ہم خدا کی فطرت کا استعمال اپنے اندر کرتے ہیں، یعنی ہم اس کی طرح بنتے ہیں۔ جیسے پھول کی فطرت ہوتی ہے نا، خوشبو دینا اور خوبصورتی، اس کے علاوہ وہ کچھ کر نہیں سکتا۔ آپ اسے کسی کے گلے میں ڈالیں یا قبر پر ڈالیں، اس نے اپنی فطرت کو قائم رکھنا ہے۔ تو خدا کی فطرت بھی یہی ہے کہ وہ غیر مشروط محبت ہی کرتا ہے، اور اگر ہم اس کے بچے ہیں تو پھر ہمیں بھی اس کی فطرت کے ساتھ ہی چلنا ہوگا۔ پھر یہ تیسرا عمل جو ہے اس کا تلفظ جو ہے تھوڑا مشکل ہے، تعاونوں کے لیے برکت چاہو۔ تعاونوں، وہ جو تانے دیتے ہیں نا، جو نیزے مارتے ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں، جو الزام تراشی کرتے ہیں، جو عیب جوئی کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ، ان کے جواب میں جو ہے نا ہم اچھے الفاظ استعمال کرنے۔ عبرانی جو لفظ ہے وہ ہے باراک، یعنی برکت ہے اس کا مطلب۔ تو برکت دینا، ایسے لوگ جو تانے مارتے ہیں، جو الزام تراشی کرتے ہیں، آپ جو کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں ہمیں بد دعا دیتے ہیں ہمیں، لیکن ہم جو ہیں ہماری طرف سے ہے وہ ہم برکت دیں۔ ہم خدا کو بابرکت کہتے ہیں کیونکہ وہ زندگی سے بھرپور ہے، وہ ہمیں برکت دیتا ہے، یعنی وہ ہمیں زندگی دیتا ہے۔ اگر ہم اس کے بچے ہیں تو وہ ہمیں زندگی دیتا ہے، تو ہمیں بھی آگے زندگی ہی دینی ہے۔ پھر چوتھا جو عمل ہے آج، وہ ہے مفتریوں کے لیے، یہ افطرا کرنے والے، یعنی بہتان باندھنے والے، یعنی جھوٹی باتیں بنانے والے، یعنی دغا باز، یعنی جھوٹے۔ صرف دعا ہی ہے جو ہمارے دل کو نرم کر سکتی ہے نا، تو یہ ہمیں بتایا گیا، یہ محبت میں سب سے بلند مقام ہے۔ خدا کے سامنے ہم آئینے کی طرح ہوتے ہیں، اس آئینے میں اپنی صورت اس کی طرح نظر آئے تو پھر ہم دشمن کے لیے بھی ہمارے اندر سے دعا ہی نکلتی ہے۔ اب آتے ہیں 4 اعمال جن کی مشق کی جائے۔ تو پہلا جو ہے وہ تشدد کا جواب تو تشدد سے نہ دینا ہے، کیونکہ نئی دنیا کی جو شروعات ہے وہ اس میں تشدد کا کوئی جگہ نہیں۔ جب حضرت مقدس پطرس نے تلوار نکالی، آپ کو یاد ہوگا گتسمنی باغ میں، تو یسوع نے اسے جھڑکا اور اسے واپس میان میں رکھنے کو کہا۔ تو یہ بات جو ہے 155 سے 230 بعد از مسیح میں جب کلیسیا کے بزرگوں نے اس بات کو آگے بتایا، اور ان میں سے ایک تھے ترتلیانو، جنہوں نے کہا کہ خدا یسوع مسیح نے پطرس کو تلوار نہ چلانے کا کہتے ہوئے اپنے شاگردوں کو یہ ہدایت دی تھی۔ اور پھر یہ جو 3 صدی کے شروع میں کلیسیا کے قوانین، یعنی کینن لا جسے ہم کہتے ہیں، اس میں اس کو اور واضح کیا گیا تھا، کہ جو فوجی اپنے افسر کے کہنے پر دوسرے کی جان اگر وہ کہے کہ لو، تو تم اگر مسیحی ہو تو تم اس کی جان نہیں لوگے۔ اور آگے یہ بھی کہ اگر کوئی متلاشی یا مسیحی فوج میں شامل ہونا چاہے تو وہ کلیسیا سے خارج کر دیا جائے گا۔ یہ 3 صدی کی بات ہے، ایکسکیومینیکیٹ کیا جائے گا، کیونکہ انہوں نے خدا کو حقیر جانا ہے۔ اس دور میں انہوں نے تشدد نہ کرنے کو اچھی طرح سمجھ لیا تھا۔ تو یہ پہلا عمل ہے۔ دوسرا، اگر کوئی تیرا چوگا چھینے تو اسے کرتا چھیننے سے بھی
मना ना कर। आज मैंने शॉल लिया ये कुर्ते की तरह, जो यहूदियों के लिए था इब्रानी में, वो जो उनके उनके पास भी ऐसा ना बड़ा सा जुब्बा किस्म का एक होता था, वो उसको लेकर चलते थे। वो उनके लिए सर्दियों के लिए, गर्मियों के लिए, सोने के लिए काफ़ी वो इस्तेमाल में आता था। और अगर वो कहा जाता है कि अगर कोई शख्स वो छीन ले तुमसे, और फिर बाद में जब तुम देखोगे उसने छीन लिया और वो कहीं चला गया, और कोई और उससे चुरा के ले गया है या किसी और ने उसे छीन लिया है, और अब वही सूरत हाल में है कि वो सर्दी से मर रहा है, तो आपका अब भी यही फ़र्ज़ बनता है कि आप अपना कुर्ता जो है वो उसे उतार कर दे दो। ये गैर मशरूत, जिसने पहले आपको आपसे छीना है, आप फिर उसकी ही मदद कर रहे हैं जब वो इस सूरत हाल में है, जब उसको मदद की ज़रूरत होती है। तो ये खुदा यीशु मसीह ही कर सकते हैं, और कोई ऐसा नहीं कर सकता। ये और फिर या उसके शागिर्द। तीसरा जो अमल है, जो कोई तुझसे मांगे उसे दे। और ये तो आसान है। मेरे वालिद कहते थे, घर में ये बात होती थी कि जैसे ही किसी ने कहा कि ये शर्ट जो मिसाल के तौर पे बड़ी अच्छी लग रही है मुझे, तो मेरा ये फ़र्ज़ बनता है कि मैं फ़ौरी तौर पर उतार कर उसको दे दूँ। ये काफ़ी देर तक ये जो है वालिद साहब की बात जो है वो चलती रही। कभी-कभी अब भी याद आती है, तो कभी उससे पीछे नहीं हटते। फिर जो चौथा अमल है, वो जो तेरा माल ले फिर मत मांग। यहाँ भी ये बात वाज़ेह करनी ज़रूरी होती है कि यीशु नाइंसाफ़ी को बढ़ावा देने की बात नहीं कर रहा, बल्कि नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने की बात करता है। लेकिन ये आवाज़ तशद्दुद में ना बदले, और अगर ऐसा हो कि भाई की मोहब्बत के सामने उसको भी बर्दाश्त करो तुम। फिर ये जो सुनहरा असूल हमारे सामने आता है, वो तोबिया नबी की किताब में से है। उसका 4 बाब है, उसकी 16वीं आयत में कुछ यूँ लिखा है, अम, और जिस बात से तुझे नफ़रत है कि तुझसे की जाए, तो तू भी दूसरों के साथ ना कर। लेकिन खुदा यीशु मसीह ने इसको मुस्बत तरीके से पेश पेश किया है। इस तरह, जैसा तुम चाहते हो कि लोग तुमसे करें, तुम भी उनसे वैसा ही करो। यानी उसका इंतज़ार मत करो कि वो तुमसे करें, तुम पहले ये कदम उठा लो। अम, फिर खुदा यीशु मसीह कहते हैं कि तुम हक ताला के फ़र्जंद हो, क्योंकि वो नाशुकरों और शरीरों पर भी मेहरबान है। इसलिए तुम रहीम हो जैसा तुम्हारा बाप रहीम है। यहाँ मुकद्दस मत्ती जो है 5वां बाब उसकी 45 आयत में कहते हैं, बदों और नेकों पर, रास्तबाजों और नारास्तों पर, यानी दोनों तरह के लोगों पर खुदा जो है वो अच्छा अपने अच्छा अच्छी अच्छी फितरत जो है वो साबित करता है। यहाँ ये ज़रूरी है कि मुक़द्दस लूका जो है वो दोनों ही जो गैर क्या क्या उसको कहते हैं मनफ़ी तरह के लोग हैं, नाशुकरों और शरीरों, दोनों को ही, उसमें उसने नहीं कहा कि अच्छे और बुरों को, बल्कि दोनों ही बुरे हैं। दोनों के साथ ही जो अपनी फ़ितरत है उसको हमेशा कायम रखो, यानी खुदा की फ़ितरत को कायम रखो। तो ये वो सुनहरा असूल था। फिर यीशु एक और बात वाज़ेह करते हैं कि कोई एहसान नहीं। मुक़द्दस मत्ती जब इसकी बात करते हैं तो वो अजर के तौर पर पेश करते हैं। एहसान यानी मुफ़्त तुमने देना है, देना और लेना तो दुनिया की रवायत है, मगर तुम्हारे देने में लेने की शर्त ना हो। मुफ़्त यानी एहसान तक ना जताओ। कई दफ़ा हम वापस कुछ नहीं मांगते, लेकिन एहसान चढ़ा देते हैं। यीशु कहते हैं वो भी नहीं। और ये भी कि अगर वो जिसने तुमसे बुरा किया है, तुम्हारे सामने ऐसा मौका आ जाए कि तुम उसके लिए कुछ अच्छा कर सकते हो, तो करो, क्योंकि ये फितरत तुम्हें बाप से मिली है। यही खुदा की फितरत है। तुम एक फिलोसोफर थे, सेनेका। वो कहते हैं, अगर तुम देवताओं की तरह बनना चाहते हो तो नाशुकरों का भी भला करो, क्योंकि सूरज उनके लिए भी निकलता है। ये कहावतें
یہ خدا یسوع مسیح کے وقت بھی کہی جاتی تھی، اس وقت ہی خدا یسوع مسیح سے ملتی جلتی کچھ بات کہتے ہیں اس میں، لیکن ان میں بغیر احسان والی بات نہیں تھی جو باقی دیوتا کہتے تھے۔ غیر مشروط محبت کی بات جو ہے وہ صرف خدا یسوع مسیح کرتے ہیں۔ یسوع یہاں تک کہتے ہیں کہ دوسروں تک اچھا اپنی جنت میں جگہ بنانے کے لیے مت کرو، ورنہ وہ بھی تو شرط ہی ہے نا، کیونکہ تم غیر قوم یہ سب اپنے سکون کے لیے، اپنے اوپر قابو پانے کے لیے، خواہش کے ماسٹر بننے کے لیے سب کرتے ہو، یہ اپنے آپ کو جاننے کے لیے، اپنے آپ پر قابو کرنے کے لیے۔ یسوع کسی اجر کی بات نہیں کرتے۔ تم ایک ہی اجر جو ہے جو تمہیں ملے گا وہ یہی ہے کہ تم باپ کی طرح ہو جاؤ گے۔ پھر سے خدا یسوع مسیح 4 اعمال کی بات کرتے ہیں، رحیم بنو، اور دوسرا ہے عیب نہ لگاؤ، مجرم نہ ٹھہراؤ، اور 2 تو تمہیں دیا جائے گا۔ یہ پہلا جو ہے نا رحیم بنو، وہ بڑا دلچسپ ہے، جو یہ نہیں عبرانی زبان میں اس کو کہتے ہیں رحمیم، اور یہ جو رحم ہے نہ صرف رحم مطلب دوسروں پر مہربانی کرنا ہے، ان پر ترس کھانا، بلکہ یہ رحم ماں کے رحم جہاں پر زندگی بڑھتی ہے، وجود لیتی ہے، آگے سامنے آتی ہے، روشنی کی طرف جاتی ہے، اس کی بات کرتے ہیں۔ اور جو ماں کا گرو ہوتا ہے نا، ماں کے رحم ہوتا ہے، اس میں یہ کوالٹی ہوتی ہے، اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ زندگی کسی طرح کی بھی ہو، اب جب ماں کے پیٹ کے اندر، اس کے رحم کے اندر بچہ ہوتا ہے تو اسے یہ پتہ تھوڑی ہوتا ہے کہ وہ اچھا ہوگا، برا ہوگا، ڈاکو ہوگا، چور ہوگا، مقدس ہوگا، اولیاء ہوگا، کون ہوگا، وہ سب کو ہی پیار کرتی ہے، سب سے۔ اور یہ بات جو ہے خدا یسوع مسیح استعمال کرتے ہیں کہ رحیم بنو، وہ رحم بنو جو زندگی دیتا ہے، زندگی دیتا ہے، اور یہ نہیں دیکھتا کہ تم اچھے ہو یا برے ہو یا کچھ بھی۔ اور عیب نہ لگاؤ مطلب تو ٹائم لو نا، تھوڑا سمجھنے کی کوشش کرو۔ ایک اور لفظ استعمال کیا گیا جس کو انگریزی میں کہتے ہیں ڈشرنر، سوچو، اس پر دھیان کرو، غور کرو، اور یہ لفظ جو ہے کم سے کم 22 دفعہ استعمال کیا گیا ہے نئے عہد نامے میں۔ جرم کو ختم کرو، انسان کو نہیں، جرم کو ختم کرو، انسان کو نہیں، بدی کو ختم کرو، انسان کو نہیں، اور 2 تو تمہیں دیا جائے گا۔ یہ بھی جو ہے تمہاری جو شناخت ہے وہ یہی ہے، تم اس باپ کے بچے ہو جو دیتا ہے اور بغیر شرط کے دیتا ہے، تمہاری مشابہت جو ہے وہ اس سے ملتی ہے۔ اور مقدس اس میں ایک اور بات بڑی واضح کی گئی ہے کہ ہم خدا کے بچے بنتے ہیں، پیدا نہیں ہوتے، جیسے کہتے ہیں کہ یہ ہم بعد میں جو ہے نا وہ بنتے ہیں، ہم مطلب بچے تو ہم شروع سے ہی ہوتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ مشابہت جو ہے وہ تبھی آتی ہے جب ہم یہ اعمال جن کا ہم نے ذکر کیا ہے ان پر چلیں۔ تو میری آپ کے لیے اور میرے اپنے لیے یہی دعا ہے کہ ہم خاص طور پر اس کی طرح، اس کے مشابہت سے ملتے جلتے ہو جائیں، ہم اپنے باپ کی طرح ہوں۔ شالوم پیارے بھائی اور بہنوں، بچوں، ملتے ہیں اگلی دفعہ۔ امید ہے کہ اگلی دفعہ شال کے بغیر ملوں گا تاکہ میری طبیعت کچھ بہتر ہو جائے گی۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ شالوم۔